नमस्कार, आदाब। सरहद के दो रुख के शुमारे में आप सभी नाजरीन का इस्तकबाल है। आइए सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में आलूदगी की वजह से हो रहा माहौलियाती नुकसान। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में पेंशन के लिए बुजुर्गों का एहतजाज। और जाफरान काश्त को बढ़ावा देने में इंडिया इंटरनेशनल कश्मीर सैफरॉन ट्रेडिंग सेंटर का अहम रोल। साफ सुथरा मुआशरा आईने के मानंद है और सफाई हुकूमत और इंतजामिया की अवलीन जिम्मेदारी होती है, लेकिन बदकिस्मती से पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान के मुख्तलिफ इलाकों को देखकर ऐसा लगता है मानो हुकूमत का कोई वजूद ही नहीं है। यहाँ जगह जगह पर गंदगी लाकर जमा कर दी जाती है। इस वजह से आवाम को मुश्किलात का सामना है। दरअसल आलूदगी के ढेर के इर्द गिर्द आबादी का बसेरा है। इतनी गंदगी और आलूदगी के लिए पाकिस्तान से आने वाले सयाहों को जिम्मेदार माना जा रहा है। इस आलूदगी की वजह से माहौलियात तबाह हो रही है और ग्लेशियर्स के पिघलने की रफ्तार बढ़ गई है। पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में जगह जगह गंदगी का ढेर लगा हुआ है, चाहे वो दारुल हुकूमत गिलगित हो या फिर दूर दराज का कोई इलाका, सयाहती मकामात हों या फिर रिहायशी बस्तियां। गंदगी के ढेर में लिपटे इन सभी इलाकों की कहानी कमोबेश एक जैसी ही है। तमाम जिले आलूदगी से बुरी तरह मुतासिर हैं। साफ सफाई का दूर दूर तक नामो निशान नहीं है। गंदगी की वजह से मोहलिक बीमारियां फैल रही हैं, लेकिन हुकूमत को इसकी कोई परवाह नहीं है। गंदगी और पोल्यूशन के लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार प्लास्टिक वेस्ट को माना जा रहा है। खास तौर से पाकिस्तानी सयाह अपने साथ लाया हुआ सारा कचरा प्लास्टिक वेस्ट इधर उधर फैलाते हैं, जिसकी वजह से आलूदगी तशवीशनाक हद तक बढ़ गई है। यहाँ पे हमारे जितने भी टूरिस्ट आते हैं वो ज्यादा यहाँ पे पोल्यूशन करके चले जाते हैं। हमारी फर्ज बनता है जो भी टूरिस्ट आते हैं, चाहे लोकल हो चाहे इंटरनेशनली हो, हमारे फर्ज ये बनता है कि जो भी सामान हम साथ लेके आते हैं उसको वापस लेके जाए, ताकि हम अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ रखें और अपने जो ग्लेशियर्स हैं और जो माउंटेन्स है इसको जो है ना सेव कर लें। तो वैसे जो है इससे पहले भी मुख्तलिफ एरिया में जिस तरह एविकेटिव सेनार है या फिर CKMP है, इस तरह के बहुत सारे अदारे हैं कि यहाँ पे काम कर रहे हैं, लेकिन जो करना चाहिए अभी तक वो काम नहीं हो रहा। क्योंकि मैंने देखा मैं बलतोरो की बात कर रहा हूँ, बलतोरो में बहुत सारे टूरिस्ट आते हैं और वहाँ पे ज्यादा पोल्यूशन है। ये शहर है या कचरे का ढेर, ऐसा हम नहीं कह रहे हैं, ऐसा कहने वाले हैं इनके आस पास रहने वाले आम बाशिंदे। चाहे दरिया हो या सड़क, जगह जगह फैले कूड़े कचरे और आलूदगी का ये नजारा सिविक सहूलियात की पोल खोल रहा है। ये किसी एक शहर या किसी एक गांव का हाल नहीं है। तकरीबन हर जगह हालात तकरीबन एक जैसे हैं। टूरिस्ट स्पॉट्स हों या शहरी इलाके, मुख्तलिफ मकामात पर कूड़े करकट में रहने की वजह से मोहलिक बीमारियां फैल रही हैं। ये जो पूरा एरिया है ये इस गंदगी की वजह से मुतासिर हो रही है। ना सिर्फ वो इस हसीन नज़ारे को डिस्टर्ब कर रही है, बल्कि साथ में ही यहाँ पे दरिया है जहाँ से ये सारा वेस्ट जो है दरिया के पानी के साथ जाके शामिल हो रहा है। ऑल ओवर अगर हम गिलगित बल्तिस्तान में भी देखें तो जो वेस्ट घरों से कलेक्ट किया जाता है, गलियों से, होटलों से जहाँ से कलेक्ट किया जाता है, उसका प्रॉपर उसको डिकम्पोज करने का कोई तरीका नहीं है। बढ़ती आलूदगी की पूरी जानकारी हुकूमत को है, लेकिन उसे ये मामूली परेशानी लगती है। ना तो हुकूमत और ना ही जिला इंतजामिया इस सिलसिले में कोई तवज्जो दे रही है। साफ सफाई न होने की वजह हुकूमत का लचर रवैया है तो म्युनिसिपल इदारे के लोगों की नाअहली भी है।
عوام گندگی کو لے کر مسلسل حکومت سے شکایت کرتے رہتے ہیں، لیکن حکومت معاملے کو ٹالنے میں ہی لگی رہتی ہے۔ حالانکہ غیر سرکاری ادارے کا کردار یقیناً بہتر ہے۔ یہ لوگ جگہ جگہ جا کر سیاحوں کے ذریعے بکھیری گئی گندگی صاف کرتے ہیں، لیکن ان کی کوشش اونٹ کے منہ میں زیرے کے مترادف ہے۔ جو مین تھریٹ ہے ہمیں وہ ہے انوائرمنٹ ہے۔ تو انوائرمنٹ میں کئی چیزیں آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے گلیشیئر میلٹس ہو رہے ہیں، اور ایریا کو جو ہم پولوشن جو ہے وہ کر رہے ہیں، جگہ جگہ ٹورسٹ جا رہے ہیں تو وہ یہ جو ویسٹ ہے اس کو اٹھا کے ساتھ نہیں لے جاتے ہیں۔ تو مین مقصد تھا کہ ہم ان کو ایک میسیج دے دیں اور اس ایریا کو کلین رکھیں۔ جو نیچر جو انوائرمنٹ اس پہ بری طرح یہاں کے جو نیچر انوائرمنٹ اس پہ اثر انداز ہو رہا ہے، کیونکہ گورنمنٹ کی جانب سے کوئی ایسی میکینزم نہیں بنائی گئی ہے کہ ان ٹورسٹ کو یہاں لانے کے بعد یہاں کی نیچر جو انوائرمنٹ ہے اس کی بھی پروٹیکشن ہے، اس کو اپنے اصل حالات میں باہر رکھے۔ یہاں پہ ہوٹل انڈسٹری بڑھ رہی ہے، جس کی وجہ سے ٹورسٹ کے ساتھ ہوٹل انڈسٹری کی جو گاربیج ہے وہ جگہ جگہ پہ اب کوئی ایسی میکینزم نہیں ہے، تو وہ ایسے ہی کھلی فضاؤں میں ڈمپ کر رہے، جو یہاں کی انوائرمنٹ کو بری طرح نقصان پہنچا رہا ہے۔ معاملہ صرف مختلف سڑکوں پر کوڑے کچرے کے ڈھیر کو ٹھکانے لگانے اور صاف صفائی تک ہی محدود نہیں ہے، بلکہ حد درجے کی لاپرواہی اور اس سوچ کو بھی دکھاتا ہے کہ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان تو ایک غلام علاقہ ہے، تو اس کی صاف صفائی کے لیے کیوں بے وجہ کی محنت کی جائے۔ ویسے جب شہروں اور مشہور سیاحتی مقامات کا یہ حال ہے تو پھر دور دراز علاقوں کا اندازہ بآسانی لگایا جا سکتا ہے۔ عوام ٹیکس بھرتے ہیں تو انہیں سہولیات کیوں نہیں فراہم کرائی جاتی، اور صاف صفائی کے معاملے تو آج کی اول ضرورت میں سے ایک ہیں۔ پاکستانی مقبوضہ گلگت بلتستان میں بڑھتی آلودگی اور اس کی وجہ سے لوگوں کو درپیش مسائل دیکھنے کے بعد اب رخ کرتے ہیں جموں کشمیر کی جانب۔ یہاں پر انتظامیہ کی جانب سے یہی کوشش ہے کہ وادی کی عمدہ قسم کی زعفران کو ملکی اور بیرونی ممالک کے بازاروں تک پہنچایا جا سکے۔ اس سمت میں کشمیری کیسر کو بڑھاوا دینے کے لیے کئی ٹھوس اقدام اٹھائے جاتے رہے ہیں۔ سیفران گروورز کو بیدار کرنے کے لحاظ سے مختلف سیمینار، ورکشاپ اور کانفرنسز کا انعقاد کیا جاتا رہا ہے۔ اس کے علاوہ زعفران کی کھیتی سے وابستہ کاشتکاروں کو سائنسی طریقے سے جانکاری دینے، اس کی پروڈکشن بڑھانے، جدید طریقے کا استعمال کرتے ہوئے کاشت کو بڑھاوا دینے کے لیے انڈیا انٹرنیشنل کشمیر سیفران ٹریڈنگ سینٹر قائم کیا گیا ہے۔ کس بہتر کارکردگی کے ساتھ کام کر رہا ہے یہ سینٹر، آئیے دیکھتے ہیں اس رپورٹ میں۔ یہ ہے پلوامہ میں واقع انڈیا انٹرنیشنل کشمیر سیفران ٹریڈنگ سینٹر۔ نیشنل مشن آن سیفران کے تحت اسے 2011 میں قائم کرنا طے کیا گیا۔ محکمہ زراعت نے خاص مقصد کے تحت اسے قائم کیا ہے۔ اس کا سب سے بڑا مقصد ہے وادی میں زعفران صنعت کو مزید بہتر بنانا۔ اس کے لیے یہاں مختلف طرح کے ریسرچ ورک کیے جا رہے ہیں۔ ابھی تک اس میں بہت ساری ٹیکنالوجیز جو ہے یہاں سے اجرا ہوئی ہے، جو ہم نے کسانوں تک پہنچائی ہے۔ اس میں سب سے اہم جو ہے کہ اس کی جو بوائی کا سمے کب ہونا چاہیے، پودوں کی کتنی تعداد ایک کھیت میں ہونی چاہیے، کب کس حساب سے لگانا چاہیے، کب اس کی توڑائی ہونی چاہیے، کب اس کے بعد جو پوسٹ ہارویسٹ مینجمنٹ وہ کس طرح سے کرنا چاہیے۔ اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اس اسٹیشن نے ابھی تک جو ہے ایک ایسی جو ویرائٹی ہے، جو اقسام ہے، جو قسم ہے ایک سیفران کا، جو صرف پورے وشو میں جو انڈیا سے یہاں پر ریلیز ہوا ہے، وہ یہاں اسی اسٹیشن سے، اسی یونیورسٹی سے، سکاسٹک کشمیر سے وہ اقسام جو ہے شالیمار سیفران 1 ریلیز ہوا ہے۔ کچھ برس پہلے تک کشمیری زعفران کی بھاری مانگ کو دیکھتے ہوئے بازار میں کئی جگہوں پر بیکار قسم کا زعفران بھی کشمیری زعفران کہہ کر بیچا جا رہا تھا، لیکن کشمیری زعفران کو جی آئی ٹیگ ملنے کے بعد ایسا ہونا مشکل ہے۔ اس ادارے کے ذریعے ہائی ویلیو کیش کراپ کیسر کے اچھے بیج تیار کیے جا رہے ہیں۔
इसके साथ ही जदीद तरीन काश्त को बढ़ावा दिया जा रहा है और सबसे अहम है लोकल सैफरॉन ग्रोवर्स को इसकी मालूमात से आरास्ता करना। हर एक किसान जो यहाँ इसके साथ जुड़े हैं, तकरीबन 500 किसान अभी रजिस्टर्ड हैं, 200-250 किसान यहाँ अपना प्रोड्यूस लाते हैं, जो हार्वेस्टिंग करके यहाँ पर लाते हैं। यहाँ पर टेस्टिंग होती है, यहाँ पर फिर ड्राई भी करते हैं हम, फिर इसकी मार्केटिंग भी यहाँ होती है। ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने यहाँ एक फार्मर की सुविधा के लिए रखा है तमाम फैसिलिटियाँ। और साथ साथ जो यहाँ पर एडल्ट्रेशन थी, बाहर जाती थी, एडल्ट्रेशन सैफरान में होता था। ये सैफरान आज दुनिया भर में मशहूर हो गई कि GI टैग जो हमें मिला है, ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने हमें, हमारे प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो टैग दिया है GI टैग इसको, तो उस लिहाज से उन्होंने खुद भी इसकी पब्लिसिटी की है। और ये जो GI टैग हमें मिला है, उससे हमारा सैफरान तुरंत जो लेने वाला भी है उसको ओरिजिनल सैफरान मिलता है। और ये जितने भी किसान इसके साथ जुड़े हैं, अपना माल हमने 2-2.5 महीने में बेच दिया सब। गुज़िश्ता कुछ बरसों के दौरान काश्त में जदीद तरीन तब्दीलियां लाने पर खास तवज्जो दी जा रही है और ज़ाफ़रान भी इससे अछूता नहीं है। तब्दीलियों का ज़ाफ़रान के काश्तकारों को भी काफी फायदा हुआ है। पामपोर इलाके में ज़ाफ़रान के काश्तकारों के लिए तैयार जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लैस इस स्पाइस पार्क में अलग अलग साइंटिफिक लैब्स और प्रोसेसिंग सेक्शंस बनाए गए हैं, जहां पर मुख्तलिफ सतहों पर ज़ाफ़रान की क्वालिटी जांच की जाती है। इस सैफरान को परफेक्ट बनाने के लिए कि मार्केट में कौन सी अच्छी सैफरान है, तो उसके लिए ये लेबॉर्ट्री बनाई गई है। दूसरी बात ये कि ये किसानों की डिमांड पहले से थी कि हमारा जो कश्मीरी सैफरान है वो कश्मीरी नाम पर बिकना चाहिए, तो वही हुआ, वही हमारी जो डिमांड थी आम किसानों की वो पूरी हो गई। तो बाकी सैफरान बाकी मुल्कों से भी आता है, इंडिया में बाकी मुल्कों से भी आता है, ईरान से आता है, अफगानिस्तान से आता है, लेकिन ये जो कश्मीरी सैफरान है ये माना जाता है ग्रेड 1 वर्ल्ड में सबसे बेस्ट सैफरान यही है। बरसों से पुलवामा, बड़गाम, श्रीनगर और किश्तवाड़ के इलाके सैफरॉन कल्टीवेशन के लिए मशहूर रहे हैं। यहाँ पर 3 किस्मों की ज़ाफ़रान होती है, जिसमें गुच्छी केसर, लच्छा केसर और मोगरा केसर शामिल हैं। कश्मीरी ज़ाफ़रान की पैदावार 1600 मीटर से लेकर 1800 मीटर तक की ऊंचाई पर होती है। अपनी खास महक, जायके और खूबियों की बदौलत कश्मीर का केसर पूरी दुनिया में मशहूर है और हुकूमती ताउन की वजह से अब इसका कारोबार नई बुलंदियां छूने को बेताब है। मौजूदा दौर सोशल मीडिया का दौर है। आजकल खबरों को जानने, अपनी राय रखने और खबरों के तबादला ख्याल में माइक्रो ब्लॉगिंग साइट X का खूब इस्तेमाल हो रहा है। तो आइए एक नजर डालते हैं कुछ अहम पोस्ट पर। आफ्ताब मुगल ने X पर पोस्ट किया है, कश्मीर बनाम पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर। कश्मीर के तालिबे इल्म स्कूल में रॉकेट और सैटेलाइट मॉडल्स बतौर प्रोजेक्ट बना रहे हैं, जो कि इनके बेहतर मुस्तकबिल की तस्दीक करता है। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में बच्चों का ब्रेन वॉश करके दहशतगर्द बनाया जा रहा है, जो कि बर्बादियों को बयान कर रहा है। रोशन दीन दियामरी ने X पर पोस्ट किया है कि दियामर में डिफॉरेस्टेशन पाकिस्तानी मकबूजा गिलगित बल्तिस्तान में माहौलियात और मुआशरे के लिए बढ़ता खतरा है। अक्सा वकार ने X पर पोस्ट किया है कि पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर के सुधनोती में लोग एहतजाज के जरिए खस्ताहाल सड़कों को दुरुस्त करने का मुतालबा कर रहे हैं। बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर के बुहरान से न सिर्फ मकामी लोगों की रोजाना की जिंदगी मुतासिर होती है, बल्कि मुआशी तरक्की और नक्लो हमल भी रुक जाती है। जम्मू एंड कश्मीर टूरिज्म ने X पर पोस्ट किया है कि अनंतनाग का मशहूर वेरी नाग स्प्रिंग 1620 में बनाया गया था, जो कि चिनार के दरख्तों के करीब बना हुआ है। ये दरिया झेलम का मेजर सोर्स है। जिंदा दिल कश्मीर ने X पर पोस्ट किया है कि SBS प्रोग्राम के जरिए चिनार इंटरनेशनल की जानिब से 26 डिजर्विंग एंटरप्रेन्योर को बढ़ावा दिया जा रहा है। इस प्रोग्राम के जरिए 72 एंटरप्रेन्योर पहले ही कामयाबी से आगे बढ़ रहे हैं। राबिया नूर ने X पर पोस्ट किया है कि जम्मू कश्मीर और पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर के दरमियान बड़ा फर्क दिखाई देता है। जम्मू कश्मीर में सड़कें तरक्की की मिसाल हैं, जो सभी जगह पहुंच रही हैं,
जबकि पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में खस्ताहाल इंफ्रास्ट्रक्चर की वजह से नौजवान दहशतगर्दी, करप्शन और गरीबी में फंस गए हैं। आइए अब एक नजर डालते हैं पाकिस्तानी मीडिया में भारत मुखालिफ खबरों की सच्चाई की जांच पड़ताल करने वाले हमारे खुसूसी सेगमेंट झूठ का पर्दाफाश पर। इसमें हमारे नाजरीन को पाकिस्तान के टेलीविजन चैनल्स पर नश्र होने वाली झूठी खबरों की हकीकत से रूबरू करवाया जाता है। भारत ने मुतनाज़ा इलाके मकबूजा जम्मू और कश्मीर में हालात को मामूल के मुताबिक जाहिर करने के लिए सरकर्दा ममालिक के तकरीबन 20 गैर मुल्की सफारतकारों को मकबूजा इलाके के दौरे की दावत दी है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक इस इकदाम को धोखा करार दिया जा रहा है। साल 2019 में आर्टिकल 370 की मनसूख किए जाने के बाद से जम्मू कश्मीर में एक के बाद एक तामीर और तरक्की के मंसूबों के जरिए आवाम की तर्ज जिंदगी में बेहतरी रूनुमा हुई है। इन मुस्बत इक़दामात का ही नतीजा है कि जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ इलाकों में कौमी व आलमी सतह के प्रोग्राम मुनक़िद हो रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान और उसके बड़बोले चैनल PTV को ये तरक्की नजर नहीं आती। वो तो बस लगातार झूठ बोलने में लगा रहता है। उम्र के आखिरी पड़ाव की तरफ बढ़ते हर शख्स की यही आरजू रहती है कि खानदान के जरूरी इखराजात को पूरा करने की अब तक के तवील जद्दोजहद के बाद का वक्त थोड़ा आराम से कट जाए। लेकिन ऐसा लगता है कि पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर के मुख्तलिफ महकमों के रिटायर मुलाजमीन के नसीब में वो आराम भी हराम है। हुक्मरानों की बेहिसी और बदउनवान रवैये की वजह से बुजुर्गवार अब अपने ही बकाया पैसों के लिए हुकूमत से गुहार लगा रहे हैं, जबकि पाकिस्तान के अपने सूबों में सरकारी एहलकारों और पेंशनर्स को सैलरी और पेंशन में इजाफा करके दिया जा रहा है। ऐसे में पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर में रिटायर्ड एम्प्लॉयज हुकूमत से अपनी बकाया रकम और पेंशन में इजाफे की मांग करने के लिए ये लोग कभी दफ्तरों के चक्कर लगाते हैं तो कभी एहतजाजी मुजाहिरे करते हैं, लेकिन फिर भी इनकी फरियाद कहीं भी नहीं सुनी जा रही। मजीद तफसील हमारी इस रिपोर्ट में। इस वक्त पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर के इन बुजुर्गों को घरों में अपने अजीजों के साथ होना चाहिए, लेकिन ये लोग हुकूमत से अपनी बकाया रकम और इजाफी पेंशन का मुतालबा कर रहे हैं। हालांकि सरकारी महकमों के रिटायर्ड मुलाजमीन की मांगों को इख्तियार के नशे में चूर हुक्मरान सिरे से नजरअंदाज कर रहे हैं। अब जबकि पानी सर से ऊपर जा चुका है, इनके सब्र का पैमाना भी लबरेज हो गया है। ये लोग मुख्तलिफ बैनर को हाथों में थामे एहतजाजी मुजाहिरा कर रहे हैं। अपने हक के पैसे यानी पेंशन की हुसूली के लिए ये बड़े बुजुर्ग हुकूमत से आर पार की जद्दोजहद का अहद कर चुके हैं। पेंशन जो मियां शहबाज शरीफ है, जब वो PDM के वज़ीर आज़म बने थे, उस वक्त उन्होंने ऐलान किया था आज़ाद कश्मीर के चारों सूबे GB फौज इन सबको मिल गई, लेकिन ये वाहिद जो आज़ाद कश्मीर है यहाँ के लोग महरूम है पेंशनर। मैं हुकूमत पाकिस्तान और हुकूमत आज़ाद कश्मीर से ये मुतालबा करता हूँ और ये पूछता हूँ कि हमें ये हमारा हक आप देंगे। पाकिस्तानी मकबूजा जम्मू कश्मीर की दारुल हुकूमत में हुकूमत के खिलाफ लामबंद हुए एक्स एम्प्लॉइज की कोई ज्यादा बड़ी मांग नहीं है जिसे चौधरी अनवारुल हक पूरा नहीं कर सकते हैं। ये हुकूमत से भीख नहीं मांग रहे, बल्कि उनसे थोड़ी सी दरिया दिली दिखाने की बात कर रहे हैं। इनके लिए सबसे तशवीशनाक बात यही है कि सारी जिंदगी ईमानदारी से मुलाजमत करने के बाद भी इन्हें ये सिला दिया जा रहा है। रिटायरमेंट के बाद कभी रेगुलर पेंशन के लिए तो कभी उसमें इजाफे के लिए इस तरह भटकना पड़ रहा है। यही वजह है कि इनकी बातों में हुकूमत के खिलाफ नाराजगी साफ देखी जा सकती है। हमने ये कहा था कि ये जो आपका 10% बकाया है यकम अप्रैल 2022 से लेकर 30 जून तक है, ये हमें ये 3 माह का बकाया दे दिया जाए।
اس کے لیے یہ بزرگ جو ہیں انہوں نے محنت کیا. تیسری بات جو ہم نے یہ کہی ہے کہ ہم نے کہا ہے کہ یونیورسٹی کے جو ملازمین ہیں ان کا اضافہ کیا جائے. ہم یہ کہتے ہیں کہ آزاد کشمیر مشکل حالات میں ہے, مخصوص حالات ہیں آزاد کشمیر کے, مہنگائی زیادہ ہے, سب کچھ زیادہ ہے, اور اس لیے یہاں کے مخصوص حالات کے تحت 25% اضافہ جو ہے یہ کیا جانا چاہیے. یہ کیسی ستم ظریفی ہے کہ پاکستانی مقبوضات جموں کشمیر کے لوگ اپنے چھوٹے بڑے مسئلے مسائل کا ازالہ کروانے کے لیے احتجاجی مظاہرہ کرنے کے لیے مجبور ہیں. ایسا محض کچھ لوگوں کے ساتھ نہیں بلکہ آبادی کے ایک بڑے طبقے کے ساتھ کیا جا رہا ہے. ان غیور عوام کو پریشان کرنے کے لیے کبھی بجلی پانی کی سپلائی کو روک دیا جاتا ہے تو کبھی خوردنی اشیاء کی مصنوعی بحران پیدا کی جاتی ہے, اور کچھ نہیں تو بیجا ٹیکس لگا کر عوام کی گاڑھی محنت کی کمائی کو لوٹا جاتا ہے. آپ کا وزیر خزانہ کہتا ہے یہ پینشن ایک بم ہے, تو بم ہے تو پھر وہ ایٹم بم چلائیں ہم پر. آزاد کشمیر میں ادھر ایک پھینک دیں ایٹم بم ادھر آ جائے تو پھر ہم یہ کہیں گے کہ اس طرح ہمیں ختم کیا جائے. اگر کرنا چاہتے ہو تو یہ جو چیز ہے یہ نہ کریں. مقامی عوام پھر چاہے وہ طالب علم ہو یا پھر تاجر کاروباری یا پھر سرکاری ملازم, یہاں ہر کوئی حکومت کی جانب سے لاپرواہی اور بدعنوان رویے سے متاثر ہے. یہاں پر نہ تو تعلیمی نظام بہتر ہے اور نہ ہی کاروبار اور روزی روزگار کے ٹھیک ڈھنگ سے مواقع مہیا کروائے جاتے ہیں. کہہ سکتے ہیں کہ یہاں پر پورا آوا ہی بگڑا ہوا ہے جسے درست کرنے کی نہ تو حکومت کی اور سے پہل کی جاتی ہے اور نہ ہی حکمرانوں کی کوئی نیت دکھائی دیتی ہے. اسے حد درجے کی حکومتی بے شرمی ہی کہا جائے گا کہ سینئر سٹیزنز کو اپنے ہی پیسوں کے لیے مختلف محکموں کا چکر لگانا پڑ رہا ہے. بہرحال ایک بار پھر چلتے ہیں جموں کشمیر کی جانب. یہاں کے بچوں اور نوجوانوں کی مختلف پیشے ورانہ کھیلوں کے تئیں دلچسپی بڑھانے کے لیے جموں کشمیر انتظامیہ کی جانب سے کئی ٹھوس اقدامات کیے جاتے رہے ہیں. ان میں مقامی نوجوانوں کو کم عمر سے ہی سپورٹس کی ٹریننگ دینے سے لے کر الگ الگ سطح کے کھیل مقابلے کروانا شامل ہے. اس سمت میں ضلع رامبن میں ڈپارٹمنٹ آف یوتھ سروسز اینڈ سپورٹس کی جانب سے انٹر ڈسٹرکٹ یونین ٹیریٹری لیول چیس کمپٹیشن کا اہتمام کیا گیا. اس میں 17 اضلاع کے کھلاڑیوں نے جوش و خروش کے ساتھ شرکت کی. مزید تفصیل ہماری اس رپورٹ میں. حالیہ دنوں ہنگری کی دارالحکومت بوڈاپیسٹ میں منعقدہ 45ویں چیس اولمپیاڈ میں بھارت کی نمائندگی کرنے والی مرد اور خواتین کی ٹیموں نے گولڈ میڈل حاصل کیا, جو کہ اس بات کی عکاسی کرتا ہے کہ موجودہ وقت میں شطرنج کے کھیل کو زمینی سطح سے ہی کافی بڑھاوا دیا جا رہا ہے. اس کے لیے اسکول سے لے کر ریاستی اور قومی سطح کے کھیل مقابلے کرائے جا رہے ہیں. اس سمت میں ضلع رامبن میں انٹر ڈسٹرکٹ یونین ٹیریٹری لیول چیس کمپٹیشن کا کامیابی کے ساتھ انعقاد کیا گیا. یہاں پہ بچے پورے جموں کشمیر سے آئے ہوئے ہیں جو زون لیول سے, ڈسٹرکٹ لیول سے, ڈویژن لیول سے چل کے سلیکٹ ہو کے یہاں پہ آئے ہیں. اور اب یہ پوری یوٹی کا کمپٹیشن ہے چیس کا, اور اس کے بعد یہ بچے جو سلیکٹ ہوں گے نیشنل لیول کے لیے, تو یہ نیشنل لیول کے لیے مطلب جو بھی بچے اس میں نکلیں گے وہ سلیکٹ ہوں گے. ڈپارٹمنٹ آف یوتھ سروسز اینڈ اسپورٹس کی جانب سے کرائے گئے شطرنج مقابلے میں جموں کشمیر کے 17 اضلاع سے 170 کھلاڑیوں نے شرکت کی. ہفتہ بھر چلنے والی اس چیمپئن شپ میں لڑکے اور لڑکیوں کے لیے انڈر 14, انڈر 17 اور انڈر 19 کے مقابلے کرائے گئے. مختلف اسکولوں, زون اور پھر ڈسٹرکٹ سطح پر ہونے والا یہ کھیل مقابلہ کھلاڑیوں کے لیے اپنی قابلیت کو ثابت کرنے اور اسے نکھارنے کا بہترین پلیٹ فارم بن کر سامنے آیا. یہاں کامیابی حاصل کر کے کھلاڑیوں کو قومی سطح پر کھیلنے کا موقع حاصل ہوگا.
یہ ہمارا UT لیول ہے. اگر ہم یہاں سلیکٹ ہوتے ہیں تو اس کے بعد ہمارا نیشنل لیول ہوتا ہے. یہاں کی ارینجمنٹس بہت اچھی تھی اور پھر میں نے چیس اس لیے چوز کی کیونکہ چیس ہماری اوور آل ڈیولپمنٹ میں ہیلپ کرتی ہے. چیس ہمیں صرف کھیلنے کے لیے اٹس ناٹ جسٹ اے گیم. اس سے ہماری اسٹڈیز, ہماری اسٹریٹجیز ہر ایک چیز میں ہیلپ کرتی ہے. اس سے ہمارا پیشنس انکلکیٹ ہوتا ہے. اینڈ آئی جسٹ وش کہ ہمارا یہ والا بھی اچھا جائے اور ہم نیکسٹ نیشنل جائیں. رام بن کا یہ ٹورنامنٹ کھلاڑیوں کی قومی سطح کے کھیل مقابلوں میں اپنی صلاحیتوں کا مظاہرہ کرنے کی خواہش پوری کرنے والا ایونٹ مانا جا رہا ہے. اسی لیے کھلاڑی ایک دوسرے سے جیتنے کے لیے پوری شدت کے ساتھ کھیلتے نظر آئے. میں نے پہلے اسکول میں کھیلا, پھر انٹر زون اور پھر ڈسٹرکٹ لیول, اور اب یہاں پہ آ کے UT لیول کھیل رہا ہوں. اگر میں یہاں پہ جیت گیا تو میں انشاءاللہ ضرور نیشنل لیول پہ جاؤں گا. یہاں آج میں انٹر ڈسٹرکٹ اسٹیٹ UT لیول چیس چیمپئن شپ کے لیے آیا ہوں. چیس میں اس لیے کھیل رہا ہوں کیونکہ میری ڈیزائر ہے کہ میں آگے جا کر ایک اچھا چیس پلیئر بن جاؤں. اور کیا ہے کہ یہ اسٹڈیز میں اچھا ہے. جتنا برین شارپ ہوگا اتنا انسان اسٹڈیز میں بھی جو ہے کہ انوالو رہتا ہے. جتنا برین کیا کہہ سکتے ہیں کہ ہم چیس سے ہمارا برین شارپ ہوتا ہے. شہ اور مات کا کھیل یعنی شطرنج حاضر دماغی اور عقل و فراست کا کھیل ہے جسے بڑے دھیان سے کھیلا جاتا ہے. اس کے ذریعے کھیلنے والوں کی ذہنی صلاحیت میں اضافہ ہوتا ہے اور سہولیات کی تو جموں کشمیر کے نوجوانوں میں کوئی کمی نہیں ہے. یہاں بہتر ہوتے اسپورٹس انفراسٹرکچر اور ان میں دی جا رہی کوچنگ اور دیگر سہولیات کا ہی نتیجہ ہے کہ موجودہ وقت میں مقامی کھلاڑی بڑی تعداد میں ملک کا نام مختلف کھیل مقابلوں میں روشن کر رہے ہیں. تاہم ایسے مقابلوں کی مدد سے مقامی بچوں اور نوجوانوں کی ذہنی صلاحیتوں میں نکھار آئے گا اور مستقبل میں یہ بھی شطرنج کے ماہر کھلاڑی بن کر دنیا میں اپنا اور اپنے ملک کا نام روشن کریں گے. ناظرین اسی کے ساتھ ہمیں دیجیے اجازت. اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار. خدا حافظ.